व्यूअर्स, आज मेरा जो वीलॉग है एक बड़े प्यारे पढ़े लिखे सिंसियर एजुकेशनिस्ट पे है। जो मेरे सामने स्टूडेंट होता था 84 में जब मैं अमेरिका जा रहा था, ही वाज स्टूडेंट, प्रोफेसर डॉक्टर खालिद हफीज साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, हैव अ सीट। Thank you very much, sir. Thank you. Thanks for giving me time. हफीज साहब, आई रिमेंबर, आप ज्यादा जिंदगी तो आपकी लंदन में गुजरी, इंग्लैंड में, वेल्स में, लेकिन आपको इस धरती से प्यार था, क्योंकि आप आते थे, जब भी आते थे यूनिवर्सिटी बलूचिस्तान आते थे, और मैं 84 के एंड में अमेरिका जा रहा था। आप उस वक्त ऑनर्स फिजिक्स के स्टूडेंट थे, एम आई राइट? That's correct, और sir. जब मैं आया तो फिर आप ब्यूटन के वाइस चांसलर बने, और अच्छी बड़ी यूनिवर्सिटी है, तो ऑनर लैंड एंड यू। तो डॉक्टर साहब, पहला सवाल मेरा ये आपसे कि मेरे व्यूअर्स को थोड़ा ब्रीफ अपने आप के बारे में तो बताएं कि आप कहाँ गए, आपने कहाँ, मैंने सुना आपने 5-6 यूनिवर्सिटियों में यूके की पढ़ाया, तो ये जी हाँ, बहुत शुक्रिया आपका। मैं कोयटा से ताल्लुक़ है मेरा, बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन कोयटा, बल्कि मैंने अपनी प्राइमरी एजुकेशन पशीन से की, फिर यूनिवर्सिटी ऑफ बलूचिस्तान से मैंने अपना अंडर ग्रेजुएट मास्टर्स किया इलेक्ट्रॉनिक्स में। उसके बाद फिर मैं चला गया यूके, वहाँ पर मैंने जो ना अपना रिसर्च शुरू की, बर्मिंघम यूनिवर्सिटी से शुरू की, लेकिन उसके बाद कार्डिफ यूनिवर्सिटी में मैंने फिनिश किया। पीएचडी मेरी हुई है 1992 में एआई एंड रोबोटिक्स में। तो आई क्लेम माई सेल्फ टू बी द फर्स्ट पाकिस्तानी डूइंग पीएचडी इन एआई एंड रोबोटिक्स। उसके बाद थोड़ा बहुत फर्स्ट पाकिस्तानी इन इंग्लैंड या ऑल ओवर द वर्ल्ड? सर, I claim myself to be all over the world as the first Pakistani doing PhD in AI and robotics area. उसके बाद मैं कुछ अरसे के लिए आया पाकिस्तान, कुछ मैंने यहाँ कुछ करने की कोशिश की, फिर मैं वापस चला गया इंग्लैंड, और वहाँ पर मैंने शेफील्ड यूनिवर्सिटी से अपना कैरियर शुरू किया। तो वो कैरियर जो है 96 से मैंने शुरू किया वहाँ पर, और वहाँ पर मैं लेक्चरर, सीनियर लेक्चरर, प्रिंसिपल लेक्चरर, फिर मैं हेड ऑफ डिपार्टमेंट वगैरह बना। उसके बाद मैं ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी चला गया, जहाँ पर मैं फाउंडिंग डायरेक्टर फॉर इनोवेशन सेंटर उन्होंने मुझे बनाया। फिर 2007 में मुझे यॉर्क यूनिवर्सिटी, जो यूके की टॉप 10 रिसर्च यूनिवर्सिटीज़ है, टॉप 100 रिसर्च यूनिवर्सिटीज़ इन द वर्ल्ड है, उन्होंने मुझे प्रोफेसरशिप, फुल प्रोफेसरशिप की ऑफ़र दी, जो मैंने कबूल की, और फिर मैंने वहाँ पर काम किया। 4-5 साल के बाद मैं फिर दुबई चला गया, जहाँ पर स्मार्ट यूनिवर्सिटी है शेख ज़ैद के बेटे की। तो आई वर्कड एज अ डीन ओवर देयर इन क्वालिटी मैनेजमेंट एरिया फॉर 4 years। और जैसे मैं बता रहा था कि मैंने 5 साल फिर मैंने दुबई में गुजारे, उसके बाद मैं वापस चला गया। सो आई बिकम डीन इन वेस्ट लंदन यूनिवर्सिटी। डॉक्टर साहब, यहाँ मैं आपको इंटरप्ट करता हूँ। आपको ईस्ट वेस्ट, जिसको पूर्व पश्चिम कहते हैं, दोनों का तजर्बा है, तो हमारी ये हायर एजुकेशन के बड़े क्या वजह है कि ये हमारी यूनिवर्सिटी इतनी ऊपर नहीं गई? सर, मेरे ख्याल में 2 वजूहात हैं, और उसमें सोशल साइंस का अलग प्रॉब्लम है एंड साइंस एंड इंजीनियरिंग के डिफरेंट प्रॉब्लम है। साइंस एंड इंजीनियरिंग के प्रॉब्लम में ये है कि हमारे पास लैब्स एंड इक्विपमेंट्स और जो होनी चाहिए, क्योंकि हमारे लोग बाहर जाते हैं, पीएचडीज़ वगैरह करते हैं बड़ी एडवांस फील्ड में, वापस जब आते हैं तो वो लैब्स, वो इक्विपमेंट और वो इंस्ट्रूमेंट्स नहीं मिलते जिसके बेसिस पर उन्होंने पीएचडी किया होता है। तो वो फिर दिल हार देते हैं, उसके बाद कहते हैं मेरी रिसर्च किस में है, दे डोंट वांट टू बी अडॉप्ट। हालांकि होना ये चाहिए कि जब वो बाहर से पीएचडी करके आते हैं, दे लर्न द प्रोसेस ऑफ रिसर्च, तो यहाँ पर आकर आप इंडिजिनस शुरू से काम शुरू करें, आपको लैब्स बनानी पड़ेंगी, उसके हिसाब से आपको आगे करना पड़ेगा। के लिए मैसिव फंड्स चाहिए? मैसिव फंड्स तो चाहिए, लेकिन मेरा जो तजुर्बा है और जो मैं कर भी रहा हूँ या बीटम्स में भी कर रहा हूँ, मैं कहता हूँ कि इंडिजिनस जो हमारे इक्विपमेंट हैं वहाँ से शुरू करें, और ट्राई टू सॉल्व लोकल प्रॉब्लम्स। लोकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए हमें इतना हाई इक्विपमेंट नहीं चाहिए। वी आर नॉट गोइंग टू सेंड एनीबॉडी फ्रॉम यूनिवर्सिटी इनटू स्पेस फॉर एग्जाम्पल। डॉक्टर साहब, कहने को तो बहुत सी बातें हैं, वी लॉ का एक लिमिटेड टाइम होता है। एज ए वाइस चांसलर ब्यूटन यूनिवर्सिटी,
کون سی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کرنا چاہتے ہیں لیکن سرکمسٹانسز آپ کو الاؤ نہیں کرتی؟ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا سر. یہ جو مسئلے ہیں آئی تھنک آپ سرکمسٹانسز کی بات کرتے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا پرابلم ہمارا ایٹیٹیوڈنل ہے اور ہمارا بیہیویئرل پرابلم ہے. کیونکہ بہت سی چیزیں جو میں یہاں امپلیمنٹ کرنا چاہتا ہوں، ظاہر ہے میں چاہتا ہوں کہ پاکستان کی یونیورسٹی ہو، بیٹم بھی جو ہے ورلڈ ریکگنائز یونیورسٹی ہو. تو اس کے لیے جو مجھے جو کمی لگتی ہے لوگوں کی ویژن ہے اور ڈیڈیکیشن کی ہے. ہمارے ہی لوگ اگر باہر جا کر جب کام کرتے ہیں تو 9 to 5 9 to 6 جو ڈیڈیکیشن سے کام کرتے ہیں، دے آر بیسٹ انجینئرز، بیسٹ ڈاکٹرز. ہمارا بیوٹم کا بھی اسٹوڈنٹ ابھی آپ MIT میں جو بیسٹ ریسرچر ہے بیوٹم کا گریجویٹ ہے. تو لیکن جب واپس آتے ہیں تو ہم جس ہال میں چلے جاتے ہیں کہ باقی لوگوں کو دیکھ کر کہ بس چل سو چلے، تھوڑا بہت کام کرو، اور اس کے بعد آپ جب تک یو ڈونٹ ڈو بیونڈ یور لمٹس ہیں گے، جب تک آپ اپنے آپ کو اپلائی نہیں کریں گے، یو کین ناٹ ریئلی. ڈاکٹر ذرا ٹچی سوال، لیکن میں 2 وائس یونیورسٹیوں کا بھی سی رہا ہوں اور بیوٹم سے بڑی یونیورسٹیاں تھیں، گومل اینڈ بہاؤدین زکریا. پولیٹیکل پریشر پڑتا ہے آپ پہ؟ پولیٹیکل پریشر ہے؟ جی آپ نے صحیح کہا، اور اس سوال کا جواب اگر میں اس طرح سے دوں کہ اگر ہماری فنڈنگ جو ہے وہ پولیٹیکل گورنمنٹ پے کر رہی ہے، then there are questions and answers, there are accountability. So the questions are asked کہ آپ کا فنڈ آئے، آپ نے کیسے خرچ کیا، آپ کون سے ڈپارٹمنٹ آپ کے کھل رہے ہیں، اسٹوڈنٹس نمبر کتنے ہیں آپ کے اس میں. تو اس میں ظاہر ہے آپ اس کو پریشر کریں یا اکاؤنٹیبلٹی کہیں، وہ چیز تو اس میں سامنے آ جاتی ہے. اگر ہم وہاں پر اپنی فنڈ خود ہی جنریٹ کرتے ہیں then we are not responsible. ڈاکٹر صاحب آج کل بڑی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، آپ نے اپنا سولر سسٹم اسٹرینتھن کیا؟ اس وقت یونیورسٹیوں کو سولر سسٹم پہ آنا چاہیے، تو یہاں بیوٹم کا کیا؟ آپ نے بالکل صحیح کہا. ہمیں کافی حد تک تقریباً ہم نے 80% تک ہم نے اپنی جو کیمپسز ہیں، ہمارے 4 کیمپسز ہیں، لیکن کوئٹہ کا جو کیمپس ہے ہم نے اس کو 80% میں سولر پر کر لیا ہے، اور اس میں ہمیں فنڈنگ ملی HEC سے. ہم بھی پورا گرین کیمپس بنانا چاہتے ہیں، کلین ٹیکنالوجی کی طرف جاتے ہیں، اور وہ ہماری جو ایمبیشن ہے کہ وی سیٹنگ اپ اے سینٹر فار رینیوبل انرجی. تو اس میں یہ ہے کہ سولر اور ہماری ونڈ انرجی اور بایو گیس، ان تینوں کو جو نا ہم کمبائن کریں گے، اور ہم اس میں جو نا سینٹر آف ایکسیلنس سے دوسرے لوگوں کو بھی ٹریننگ دینا چاہتے ہیں تاکہ یہ وائڈلی اسپریڈ ہو اور اس کے ٹیکنیشینز اور کیپیسٹی بلڈنگ ہو بلوچستان میں، تاکہ لوگ اس کو بھی اڈاپٹ کر سکیں. ڈاکٹر صاحب جنرل تو ہیں لیکن اس یونیورسٹی کا امپیکٹ کیا ہے؟ تو بیوٹم کا سر کیا بڑا امپیکٹ ہوگا ہماری سراؤنڈنگ پہ؟ کوئٹہ، مستنگ، زوب، اس کیا امپیکٹ ہے؟ آپ نے بالکل بہت ہی صحیح سوال کیا ہے. اسی وجہ سے جو ہم نے اپنی ڈائریکشن چینج کی ہے وہ پیور جو ہے پبلیکیشن نہیں ہے، دیٹس پرپز آف اونلی ریسرچر ریڈنگ. ہماری ریسرچ جو ہے اٹ شوڈ بی اپلائیڈ ریسرچ. ہم نے اپنی اسٹریٹجی میں اپنا یہ بتا دیا ہے کہ وی وانٹ ٹو ورک ود دی کمیونٹیز، وی وانٹ ٹو ورک ود انڈسٹریز. تو اس کے لیے جو ہے ہم لوگ بھی جو پروڈیوس کر رہے ہیں فرام ڈے 1. اب ہمارے تمام جو اسٹوڈنٹس ہیں فرسٹ ایئر میں دے ول بی ڈوئنگ انٹرپرونرشپ. تو اس میں جو ہماری ویژن ہے کہ رادر دین کریٹنگ جاب سیکرز وی شوڈ بی پروڈیوسنگ جاب کریٹرز. اس کے ساتھ ہر بچہ جو ہے ہمارا، ہر اسٹوڈنٹ دے ڈوئنگ اے کورس آن کلائمیٹ چینج اینڈ رسک مینجمنٹ. تھینک یو ڈاکٹر صاحب. ویورز، تو یہ انٹرویو تھا پروفیسر ڈاکٹر خالد حفیظ صاحب کا، VC بیوٹم. اور کہنے کو تو بہت سی چیزیں ہیں، وش کے آئی کین ٹاک لانگر، لیکن ایک بات جو انہوں نے کی اور وہ دل کو لگتی ہے، ویژن کی. انگلش میں کہتے ہیں if you don't know where to go then every road can take you. تو ویژن، مشن سے پہلے ویژن ہو. اور میں نے ان کا ایک چیز پڑھی تھی بیوٹم پلج، کہ جو پلج ان کا یہ ہے کہ پروٹیکٹ انوائرمنٹ. تو یونیورسٹیوں کا ایک امپیکٹ ہونا چاہیے، پروفیسروں کا. جرنلز میں تو آرٹیکل ہوتے ہیں امپیکٹ جرنل میں، ان کو کریڈٹ ملتا ہے، لیکن اس علاقے میں اراؤنڈ بھی امپیکٹ ہونا چاہیے. گاڈ بلیس یو.